Hi there, guys. Welcome to our YouTube channel, English Literature. Today, we will discuss the idea, the concept, the technique of willing suspension of disbelief. So, let's get started with the lecture. Willing suspension of disbelief ये एक literary concept है जिसको सबसे पहले एस टी कॉलेज ने इंट्रोड्यूस किया था अपने क्रिटिकल वर्क बायोग्राफिया लिटरेरिया में इन 1817. College proposed that readers or audience must engage their imagination and temporarily overlook the discrepancies between the real world and the fictional world presented. ये आइडिया रेफर करता है ऑडियंस और रीडर्स के इंटेंशनल डिसीजन को. वो अपनी मर्ज़ी से अपने डिसबिलीव को, अपने डाउट को साइड पे रख के जो उनको दिखाया जाता है, जो उनको स्टोरी में बताया जाता है, उनको एक्सेप्ट करते हैं. वो अपने माइंड में उन आइडियाज़ को चैलेंज नहीं करते, उनको क्वेश्चन नहीं करते लॉजिकली. वो इस आइडिया को चैलेंज नहीं करते, ना ही क्वेश्चन करते हैं लॉजिकली कि ये कैसे पॉसिबल है, ऐसा तो नहीं हो सकता. रादर देन दे enjoy the story for the sake of entertainment, as you know, art for the sake of pleasure, right? ये प्रोसेस ऐसा होता है where you consciously choose to believe in the fictional world, although events और elements defy करते हैं, फॉलो नहीं करते लॉजिक को, रियलिटी को और नेचुरल लॉज को. कॉलेज का ये मानना था कि रीडर्स और ऑडियंस मस्ट इंगेज देयर इमेजिनेशन एंड टेम्पररी उनको इख्तलाफ जो उनका ब्रेन उनको पेश करता है उसको ओवरलुक करना चाहिए बिटवीन द रियल वर्ल्ड एंड द फिक्शनल वर्ल्ड. इसमें एक्चुअली स्टोरी में फैंटास्टिकल इवेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, सुपर नेचुरल क्रीचर्स होते हैं और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सेटिंग इन्वॉल्व होती है जिसकी वजह से ब्रेन लॉजिकली क्वेश्चन करता है. अब ये इवेंट्स और ये क्रिएचर स्टोरी में लाना और उनको ऐड करना इज़ एन ईजी टास्क. जो चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट और क्रूशल है वो है जो जिस वर्क में ये सब कुछ यूज़ किया गया है, दैट मस्ट बी इंटरनली कंसिस्टेंट, इंगेजिंग और इमोशनली रेजोनेंट, जिसमें पावर हो टू इंगेज द रीडर्स, स्टोरी वेल कंस्ट्रक्टेड, वेल निटेड हो, सो दैट द ऑडियंस कुड सस्पेंड देयर डिसबिलीव, ताकि वो फिक्शनल वर्ल्ड में फुली एब्जॉर्ब हो जाएं. If you guys remember a drama Shararat, which was obviously from the Indian literature and Indian TV back then in 2007 and 8, तो वो काफ़ी popular था between the young girls and the ladies, क्योंकि उस ड्रामे में fictional events involved थे. There were these three ladies जो कि जादू चुटकी बजा के वो जादू कर सकते थे. तो वो ड्रामा जो है वो काफ़ी पॉपुलर था. इवन इट्स स्टिल पॉपुलर. whenever I sometimes scroll over इंटरनेट, तो फिर मुझे जो है ना उनके छोटे छोटे क्लिप्स नज़र आते हैं. सो उसका जो ड्रामा था, उसका जो कोहेरेंस थी वो काफ़ी वेल नेटेड थी, जिसकी वजह से people started suspending their disbelief. You can find countless examples from literature. Here I have mentioned three. Number one, William Shakespeare's A Midnight Summer Dream. In this play, इस play में जो है ना शेक्सपियर ने डिफरेंट मैजिकल एलिमेंट्स यूज़ किए हैं, जिसमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इवेंट्स, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्रीचर्स जैसे कि फेरीज, इसमें मैंने नेम भी किया हुआ है, ओबेरॉन एंड टिटेनिया. इसके अलावा पक्स एक कैरेक्टर है, उसका मिस्चीवियस, उसके ना कुछ प्लेफुल एक्ट्स इस टाइप के थे विच वर फॉर फ्रॉम रियलिटी, और वो प्लेफुल एक्ट जो है वो थोड़ा बहुत अम्यूज़मेंट और फन टाइप ऑफ एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करता है इन द प्ले. तो ये सारी की सारी एलिमेंट्स और क्रीचर्स का इस प्ले में होना और ऑडियंस का इससे अम्यूज़ होना, इससे एंटरटेन होना, ये सिर्फ इसी वजह से पॉसिबल हुआ है क्योंकि ये प्ले बहुत ही ज़्यादा कोहेसिव है. इसके प्लॉट, इसके इवेंट्स जो हैं बहुत वेल नेटेड हैं, हर चीज़ अपने टाइम पे और कोहेसिव तरीके से टेक प्लेस करती है. Coming towards the second example, Frankenstein by Mary Shelley, ये एक नावल है. This is also known as the first science fiction novel of 18th century. ये गॉथिक हॉरर नावल है जिसमें एक कैरेक्टर है विक्टर फ्रैंकेनस्टाइन. वो कुछ साइंटिफिक
پروسیجرس کر کے ڈفرینٹ ہیومن آرگنز اور کچھ اینیمل کے آرگنز کو یعنی کہ ڈیڈ ہیومن آرگنز ان کو چوری کر کے اور اینیملس کے آرگنز کو چوری کر کے وہ ایک کریچر بناتا ہے. دیٹ کریچر ٹرنز انٹو اے مانسٹر. اور وہ جو یہ ایکسپیریمنٹ کرتا ہے اس کے تھرو جو فرینکنسٹائن ہے اس کی وجہ سے اس نے بہت سے مسئلوں کا, بہت سارے لاس کا بھی سامنا کرنا پڑا, جس میں اس کی مدر, اس کی وائف اور اس کی سسٹر کو اس مانسٹر نے مار دیا تھا. پھر ایونچولی وہ جو مانسٹر تھا وہ ایک کولڈ ایریا میں جاتا ہے اور وہاں پر وہ خود کو ختم کر لیتا ہے. اور اینڈ پہ اسٹوری میں جو مانسٹر تھا وہ بھی کافی لائک وٹ ہی ڈیڈ, ہی واز ویری ashamed of that but he said کہ this is how he was created. تو ایونچولی اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہ جو سائنس فکشن کی جو یہ ایلیمنٹس جتنے بھی ہوئے یہ کافی ویل نیٹڈ کوہیسو تھے, اور جس طریقے سے میری شیلے نے ان کو اپنے ان سب ایونٹس کو اپنے ناول میں لکھا, تو اسی بائی دا یوز آف دا ٹیکنیک آف ولنگ سسپینشن آف ڈس بلیف ریڈرس کے امنگ یہ بہت زیادہ پاپولر ناول ہے. اور اس ناول کو بہت سا لائک جو یہ آئیڈیا ہے, یہ کانسیپٹ جو ہے, اس کو ہم بہت ساری موویز میں بھی دیکھتے ہیں. اگر ہم لوگ ڈیلی لائف کے ایگزامپلز میں دیکھ لیں تو موویز لائک ایونجرز, اسٹار وارز, ایواتار, یہ سارے میجک شوز ہو گئے. آپ نے چھوٹی چھوٹی بچوں کی پارٹیز میں یا پھر کوئی میلہ لگا ہوتا ہے تو اس میں میجک شوز ہوتے ہیں. یہ سب کچھ جو ہوتا ہے دس از ویئر یو چوز ٹو بلیو دیم فار دا سیک آف انٹرٹینمنٹ. یہاں پر بہت کلیئرلی ہم لوگ اس چیز کو فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے نا انٹرٹینمنٹ کے لیے اپنے ڈس بلیف کو ولنگلی سسپینڈ کرتے ہیں. اس کے علاوہ یس ویری پاپولر اینڈ ویری کامن ایگزامپل بچوں کے جو کارٹونس ہیں ڈوریمون, اس میں اف یو سی وہ ہمیں 22 سینچری دکھاتے ہیں, جس میں ایک چھوٹا سا کریچر, یو کین کال اٹ اے کیٹ, آئی ڈونٹ نو کہ اف دیٹ ڈوریمون از اے کیٹ اور ناٹ, بٹ یا اس ڈوریمون کے چھوٹے سے پاکٹ سے اتنی بڑی بڑی مشینیں, اتنی بڑی بڑی انوینشنز آتی ہیں. تو دس از ویئر ولنگ سسپینشن آف ڈسبلیف آلسو وی کین فائنڈ آؤٹ کہ یہاں پر یہ بہت کامنلی ہمیں نظر آتا ہے. So this technique is very much common in the literature, whether it's children's literature, whether it's novel, dramas or movies. So اسی کے ساتھ we will call it a day for today. Thank you for watching. If you find any ambiguity, please do not hesitate to comment down below. Thank you.